बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक बड़ा पाकिस्तान की तारीख का अहम सियासी दिन जिसमें आईने पाकिस्तान पर शब खून मारने की कोशिश की जा रही थी वो गुजर चुका है। और अब तमाम के तमाम सेशंस जो हैं, चाहे वो काबीना की मीटिंग हो, कौमी असम्बली का सेशन हो या जो है वो सेनेट का सेशन हो, वो कल तक के लिए मुलतवी हो चुका है। लेकिन ये कैसे मुलतवी हुआ, इस वक्त किस तरह से जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, पूरे का पूरा खेल जो है वो इमरान खान के दर पर जाकर यानी अडियाला जेल के दर पर जाकर रुक चुका है। और किस तरह से फजलुर रहमान ने भी बहुत बड़ी शटअप कॉल दे दी है। और सबसे अहम खबर कि आज जब ये सेशन का इजलास हुआ, उस इजलास के दौरान कौमी असम्बली के कमरों में कौन सी बड़ी शख्सियत मौजूद थी, ये मुकम्मल तफसीलात सबूतों के साथ आपके सामने रखने जा रहा हूं। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरखास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। एक दरखास्त यहां पर और भी है, क्योंकि मैंने ये फस्तायत का जो घुटन का माहौल था वो बर्दाश्त किया, मेरा चैनल खत्म कर दिया गया, उड़ा दिया गया। तो आपने कमेंट बहुत ज्यादा करने हैं इस वीडियो के ऊपर, ताकि ये जो फायर वॉल्स हैं, स्ट्राइक्स हैं और ये तमाम चीजें जो हमारे चैनल्स पे लगवाई जाती हैं ये खत्म हो सके। नाज़रीन, आज इजलास शुरू होता है और आपको याद होगा कि कल रात मौलाना फजलुर रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा कि ये बदमाशी, ये धौंस, ये जबरदस्ती का अगर माहौल बनाया जाएगा तो हमें पता है कि फिर बदमाशी किस तरह से होती है और कहां से होती है। उसके बाद हमने देखा कि मुल्क का वजीर आजम जो है वो किसी सरकारी प्रोटोकॉल के बगैर एक प्राइवेट गाड़ी के अंदर बैठ के, किसी और शख्स की गाड़ी के अंदर बैठ के मौलाना फजलुर रहमान के घर पहुंचता है और वहां पर जाकर मौलाना फजलुर रहमान की मिन्नत समाजत की जाती है। अब जब ये पूरी की पूरी कार्रवाई होती है तो मौलाना फजलुर रहमान को ये यकीन दहानी करवाई जाती है कि ठीक है, हम जो आपका मुसव्वदा है इसके साथ कल पार्लियामेंट में जाएंगे और ये वाला मुसव्वदा जो है वो पास करवाएंगे। आज इजलास होता है और मालूम होता है कि जी मौलाना को और पीटीआई को तो सजी दिखाकर खब्बी मारने की कोशिश की गई है और जो मुसव्वदा मौलाना ने दिया था वो मुसव्वदा तो मौजूद ही नहीं है, एक और मुसव्वदा मौजूद है और उसको जो है वो अब पेश किया जाएगा। अब मामला खराब हो गया, ऊपर से पीपल्स पार्टी के कुछ सेनेटर्स और एमएनएस गायब। उसके बाद जो है वो मौलाना फजलुर रहमान जो है वो डट गए, वो गुस्सा कर गए और वो वहां से चले गए। उसके बाद जो है वो नून लीग के कुछ सेनेटर्स जो थे उन्होंने कहा कि जी हम वोट इस तरमीम पर नहीं डालेंगे। इस पूरे के पूरे मामले के अंदर अब हुकूमत बौखलाहट का शिकार कि आईनी तरमीम नहीं होगी तो हमारा सियासी जनाजा पक्का है, अब जो मर्जी हो जाए हमारा सियासी जनाजा कोई नहीं रोक सकता। लिहाजा वो बड़ी शख्सियत, मैं अब यहां पर नाम नहीं लेना चाहता उनका, आप समझ जाएं कि मैं किस बहुत बड़ी शख्सियत की बात कर रहा हूं। वो खुद बकलम खुद आप कह सकते हैं कि पार्लियामेंट में मौजूद थे और उनके पास भाग के मौलाना के डर से जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ पहुंचे और कहा कि जी काम खराब हो गया है, अब हमें मौलाना फजलुर रहमान के मुसव्वदे के साथ जाएं तो तरमीम होती है, अदरवाइज तरमीम नहीं होती। अब आप अगर कहते हैं कि तरमीम ऐसे हो जाएगी, नहीं होगी। तो उस शख्सियत ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान का जो मुसव्वदा है उसमें क्योंकि जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं वो मौजूद नहीं है, लिहाजा हम इस मुसव्वदे के साथ नहीं जा सकते। और अगर वो मिलिट्री कोर्ट्स बीच में मुसव्वदे में डाल दें तो ठीक है, आप वो वाला मुसव्वदा पास करवा दें। अब ये भागे भागे मौलाना के दर पर आए और मैं ये मनोवन आपको कहानी सुना रहा हूं जो आज वहां पर पार्लियामेंट में होती रही है। मौलाना ने कहा कि माजरत जी, आईनी तरमीम जो ये आप करने जा रहे हैं उसमें जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उसको तो मैं भी नहीं मानूंगा, क्योंकि मौलाना का भी अब डू एंड डाई की सिचुएशन बन चुकी है। और अगर मौलाना अब जो है वो अपना रेट लगवा के चले जाते हैं तो मौलाना की सियासत भी खत्म, हर चीज खत्म। जो इस वक्त मौलाना दोबारा एक उठने की कोशिश कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर, वो तो पूरी की पूरी कहानी जो है वो खत्म हो जानी है। लिहाजा अब इस डर से कि अब क्या होगा,
دوسری طرف جو ہے وہ ایک جو سینیٹر انہوں نے تحریک انصاف کی اغوا کی ہوئی تھی ان کو پارلیمنٹ لایا گیا. اس کے بعد جو ہے وہ کیونکہ اس سے ووٹ ڈلوانے کی کوشش کرنی تھی, کچھ اور سینیٹرز اور ایم این ایز تھے جن کو اغوا کیا ہوا ہے, تو ان کا ڈر تھا کہ کہیں آ کے پارلیمنٹ کے فلور پر وہ کچھ بول نہ دیں, یہ نہ ہو کہ فلور آف پارلیمنٹ پہ آ کر وہ ووٹ نہ دیں. اگر ہم اس مسودے کے ساتھ جاتے ہیں تو اجلاس جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستانیوں کو ایک غیبی مدد آ گئی, اور آپ کو یاد ہوگا کہ کس طرح سے جو ابرہا کا لشکر تھا اس پر ابابیل پہنچ گئے تھے اور انہوں نے کنکریاں برسائی تھی. اسی طرح کی آپ کہہ لیں کہ ایک غیبی مدد جو ہے وہ عوام پاکستان کے لیے پہنچی. اب اجلاس ختم ہوا تو فوری طور پر مولانا کی رہائش گاہ اپنی رہائش گاہ پہ پہنچ گئے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ عمر ایوب, اسد قیصر, بیرسٹر گوہر اور چند اور لوگ جو پی ٹی آئی کے وفد میں شامل تھے وہ مولانا کے گھر پہنچے, اور وہاں پہ جو ہے وہ رات کے کھانے کا کیونکہ وقت تھا تو رات کے کھانے کے ٹیبل پہ بیٹھے تھے اور کھانا چل رہا تھا. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں, یہ مجھے ٹھیک کوئی 3 سے 4 منٹ پہلے سٹوری ملی ہے کہ وہاں پر اسحاق ڈار اور نوید قمر جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے وہ بھاگے پہنچے ہیں, اور وہاں پر جو ہے وہ تحریک انصاف کا جو وفد ہے وہ بھی موجود تھا. اب مولانا جو اصل خبر ہے جو تھمبنیل میں بھی تھی, مولانا ایک ضد پہ پھنس گئے. مولانا نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم چیزوں کو سوچتے ہیں, آگے لے کے چلنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن میری بھی ایک شرط ہے, اور وہ شرط یہ ہے کہ میری عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کروائیں, جس ملاقات میں بیرسٹر گوہر بھی ہوں گے اور باقی وفد بھی تحریک انصاف کو ہوگا. اس ملاقات میں ہم عمران خان سے ڈائریکشنز لیں گے. عمران خان سے ڈائریکشنز لینے کے بعد ہم آ کے آپ کو جواب دیں گے کہ ہم نے آئینی ترمیم کے اوپر کس طرف جانا ہے اور کیا کرنا ہے. اب سچویشن بڑی گھمبیر ہو چکی ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت کا اور اسٹیبلشمنٹ کا پروگرام بڑھ چکا ہے, کیونکہ اب مولانا کی نہیں مانتے پھر بھی مرتے ہیں, مولانا کی مانتے ہیں پھر بھی مرتے ہیں. لہٰذا مرنا دونوں سائیڈوں سے طے ہو چکا ہے ان کا. اور مولانا کا آپ کو معلوم ہے کہ میں آپ کو یہاں پہ یہ میں کریڈیبل سورس سے آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں, یہ پوری کی پوری کہانی جو تھی, اور یہ آخر پہ میں بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر مولانا فضل الرحمان اس وقت بگڑ گئے, تحریک انصاف کی مین پاور مولانا فضل الرحمان کے پاس ہے, کیونکہ تحریک انصاف کا ورکر بڑا جنونی ہے, وہ گھروں سے نکلتا ہے, وہ عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے. اور اگر یہ دو چیزیں مل گئیں تو میں آپ کو ایک بات یہاں پہ بڑے وثوق ذرائع سے کہہ رہا ہوں, باوثوق ذرائع سے خبر میں آپ کو یہ دے رہا ہوں کہ حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی, اور پھر یہ چاہے ہفتے نکالیں, چاہے مہینے نکالیں, یا میکسیمم 1 سال نکال لیں, لیکن حکومت اس کے بعد جو ہے وہ زیادہ دیر تک یہ حکومت نہیں چلا پائے گی, اور ان کو گھر جانا ہوگا. جس طرح سے وہ کہتے ہیں کہ جی کا جانا ٹھہر گیا, تو جی کا جانا تو اب ٹھہر چکا ہے, کان ادھر سے پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں. اس ولاگ سے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیں, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.